बाब विलायत कमर बनी हाशिम की मिलाद व विलादती व सआदत की निस्बत से मुबारकबाद पेश करता हूँ और साथ दुआ करता हूँ कि जिस तरह इस अब्बास ने अपने वक्त के इमाम का साथ दिया, मार्फत के साथ इमाम की साथ वफा निभाई, इसी तरह हमें भी अपने वक्त के इमाम की मार्फत अता फरमाओ। बिरादरानी गिरामी, वक्त कम मिला है, इतना ज़्यादा नहीं है कि मैं तफसील से इस हस्ती के फ़ज़ाइल बयान कर सकूं। फ़ज़ाइल बहुत ज़्यादा हैं, वक्त कम है, लेकिन कोशिश करूँगा इस मौला अब्बास के चंद एक अलकाब की वजाहत के साथ साथ चंद एक मौला की फ़ज़ाइल के वाक़यात बयान करता चलूँगा। और आज का क्योंकि जश्न है और ये भी आप जानते हैं कि ये हस्ती बाबुल हवाइज है, जो मोमिनीन मुश्किलात तकलीफ़ परेशानियों में है, ज़हन में ये रखें कि बाबुल हवाइज के सदक़े में आज मांगने की रात है। आज इस हस्ती के सदक़े में मांगेंगे तो अल्लाह आपकी हर हाजत को इस बाबुल हवाइज के सदक़े में पूरा करेगा। अल्लाह अकबर, या बस बिरादरानी गिरामी, सबसे पहला जो मैंने लक़ब मौला अब्बास का आपकी गोश गुजार किया, उस लक़ब के ज़िमन में ये इतना कहूँगा कि जिस तरह मौला अली अलैहिस्सलाम को बाबे रिसालत कहते हैं, इसी तरह मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ साथ इस हस्ती को बाबे विलायत कहते हैं। बस कोई अगर रसूल तक पहुंचना चाहे तो उसे अली की ज़रूरत है, और अली के दर से होके नबूवत तक, रिसालत तक पहुंचेगा। और अगर कोई विलायत तक पहुंचना चाहता है, अपने वक्त के वली तक पहुंचना चाहता है, मौला अली तक पहुंचना चाहता है, तो उसे अब्बास की ज़रूरत है। बग़ैर अब्बास की अज़मत, अब्बास के वसीले के वली तो वली विलायत की मार्फत भी नहीं मिलेगी, नहीं पहुंच सकते, इसलिए बाबे विलायत कहा गया है। एक जुमला और इजाफा करूंगा कि जो अब्बास को नहीं पहचान सका वो विलायत तक नहीं पहुंच सकता, विलायत की मार्फत नहीं रख सकता। अब्बास ने ये बताया कि अगर मेरे साथ मेरे वक्त का इमाम हो तो अब्बास ज़ाकिरीन बाज़ कहा करते हैं कि मौला की आवाज़ बुलंद हुई, कभी इमाम के सामने निगाह उठा के नहीं देखा, सिर्फ अपने आप को नहीं, अपने सारे भाइयों को कुर्बान कर दिया। जब रिश्तेदार आए और अमान नामा लेके आए, कहा जब फर्जंद ज़हरा मेरे इमाम के लिए नहीं है तो मुझे भी कबूल नहीं है। ये वो हस्ती है जो हकीकत में इताअत व पैरवी इमाम में मुजस्सम हमें नज़र आती है। बस फजीलत बहुत है। कमर बनी हाशिम एक लक़ब है मौला का, कम चांद को कहते हैं, कमर चांद, बनी हाशिम का चांद। हालांकि शहजादा अली अकबर भी मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद इस हस्ती को कमर बनी हाशिम कहा जाता। दुनिया वाले आसमान की तरफ चांद को देखते हैं, ये फलां माह का चांद है, लेकिन जब कमर बनी हाशिम इन हस्ती को कहा जाता है तो हाशिम का चांद, बनी हाशिम का चांद मौला अब्बास की ज़ात है। कहते इतने हसीन
حسین و جمیل اور نورانی شکل والے تھے کہ کہیں پہ اندھیرا ہوتا تھا اور عباس آ جاتے تھے تو کہتے ہیں اندھیرے پہ عباس کا نور غالب آ جاتا تھا، اندھیرا ختم ہو جاتا تھا۔ اور کبھی بغیر نقاب کے دو ہستیوں کے بارے میں لکھا گیا ہے، مدینہ کی گلیوں میں نکلتے تھے تو لوگ کام بھول جاتے تھے، ایک دوسرے کو آوازیں دیتے تھے کہ آ جاؤ آج قمر بنی ہاشم بے نقاب ہے، زیارت کر لو، آج زیارت کرنی ہے علی کی تو عباس کو دیکھ لو، زیارت کرنی ہے محمد کی تو علی اکبر کو دیکھ لو۔ یہ اس ہستی کا ذکر کرنے لگا ہوں۔ روایت میں ہے کہ مولا عباس کے بارے میں نادر شاہ جب کربلا میں آیا تو سوال کیا کہ 72 شہداء ہیں لیکن سب شہید حسین کے ساتھ ہیں، قبر میں ہے، لیکن عباس کی قبر جدا ہے۔ اس نے علماء سے پوچھا کہ وجہ کیا ہے مولا کی قبر مولا عباس کی جدا کیوں ہے؟ بسم اللہ بسم اللہ۔ لوگوں نے، علماء نے کچھ اپنی طرف سے کہا کہ خود مولا کی وصیت تھی کہ بھیا حسین میرے آقا مجھے خیموں میں واپس نہ لے جانا، میں کیونکہ پانی نہیں لا سکا، میں ان بچوں کا سامنا کیسے کروں گا۔ کہتے ہیں نادر بادشاہ نے علماء کی ان باتوں پہ توجہ نہ دی اور وہ کانے نہ ہوئے، انہیں یقین نہیں آیا، انہیں کہا کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے۔ کہتے ہیں یہ خود چلتے ہوئے مولا عباس کے حرم میں آئے، زیارت کی، ابھی زیارت کر رہے تھے تو ایک جوان روتا ہوا حرم مولا عباس میں داخل ہوا اور حرم عباس کو پکڑ کے اپنی محلی عربی میں کچھ کہنے لگا۔ نادر بادشاہ نے اپنے ساتھ لوگوں سے پوچھا کہ یہ بندہ جوان کیوں رو رہا ہے، اس کو کیا ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اس سے پتہ کرتے ہیں۔ جب پتہ کیا گیا کہ کیوں رو رہے ہو تو اس نے کہا کہ میں آج اپنی ہونے والی بیوی جو میرے ساتھ اس کا ابھی عقد ہوا تھا تو اس کے ساتھ جو میری بیوی ہوئی، ہمارے قبیلے کی جو 3 فرسخ کے فاصلے پہ ہے قبیلہ مسعود ہے، اس طرح نام رکھا گیا ہے، میں اس اپنی بیوی کے ساتھ ابھی میرا عقد ہوا تھا تو میں عباس کی زیارت کے لیے آ رہا تھا۔ ہمارے قبیلے کی رسم ہے جب ہماری شادی ہوتی ہے تو سب سے پہلے عباس کی زیارت کو جاتے ہیں اور عباس کو گواہ بنا کے، عباس کو اپنے درمیان قاضی بنا کے عباس سے ایک وعدہ کرتے ہیں کہ مولا ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ وفا نبھائیں گے، اگر ہم میں سے کوئی خیانت کا مرتکب ہوا تو اے مولا آپ اس کی سزا دینا۔ میں اپنی بیوی کے ساتھ آ رہا تھا، راستے میں چند افراد آئے اور میرے ساتھ انہوں نے لڑائی کی اور میری بیوی لے کے چلے گئے۔ میں اس لیے مولا عباس کے پاس، نادر بادشاہ تھا، اس نے کہا اگر مجھے اجازت ہے تو شام سے پہلے، مغرب سے پہلے میں اپنی فوج بھیجتا ہوں، تیری بیوی واپس آئے گی۔ اسے نہیں پتہ تھا یہ کون ہے، نہیں جانتا تھا، کیونکہ کس کے در پہ آیا بیٹھا تھا اس کی معرفت رکھتا تھا۔ کہا کہ مجھے تیری مدد نہیں چاہیے، میں عباس کے پاس آیا ہوں، مجھے عباس سے اپنی بیوی چاہیے کہ میری بیوی کو مولا عباس بچا۔ نادر بادشاہ غصے میں آتا ہے اور آ کے کہتا ہے اگر تیری بیوی مغرب سے پہلے اگر یہاں پہ نہ آئی تو میں تیرا سر قلم کرا دوں گا۔ اسے پتہ چلا کہ یہ نادر بادشاہ ہے اور اس کی اس گستاخی سے اسے غصہ آ گیا، تو اس نے مولا عباس سے کچھ اس طرح کہا، اے زینب کے حجاب یا حجاب زینب،
तुझे अपनी बहन ज़ैनब के हिजाब का वास्ता, ऐ ज़ैनब के पर्दे, ऐ ज़ैनब के भाई, ऐ अली के बेटे, मेरी बीवी शाम से पहले मेरे पास आ जाए। कहते हैं ये मनाजात में मशगूल था कि एक खातून रोते हुए मौला अब्बास के हरम में दाखिल हुई। लोगों ने देखा उसका लिबास दुल्हनों की तरह था। जब देखा तो पता चला ये उसी की बीवी है जिसे अभी थोड़ी देर पहले लोग उठा के ले गए थे। तो उस खातून से जब पूछा गया कि तू कैसे आई है, तो वो भी कहती है जब मैं जा रही थी मुझे मेरे शोहर से जुदा कर दिया गया था, तो मैं रास्ते में जाते हुए एक लम्हे के लिए मुझे इज्जत ज़ैनब का ख्याल आया। मैंने कहा ए अब्बास, तू तो ज़ैनब की बड़ी इज्जत करता था, तुझे हिजाब ज़ैनब कहते हैं, तुझे ज़ैनब के पर्दे का वास्ता, तुझे बहन ज़ैनब की अज़मत का वास्ता, मुझे इन जालिमों से बचाओ। कहते हैं मैंने देखा करबला से एक सवार जल्दी से आता हुआ नजर आया, वो हमारे करीब आया और आके उन लोगों से मुखातिब हुआ, इस खातून को छोड़ दो। जब उन्होंने लड़ने के लिए कोशिश की, किताब में इतना लिखा है वल्लाह ब खुदा, ये खातून कहती है कि मैंने इतना देखा, एक चमक जैसे बिजली चमकती है मुझे नजर आई, उसके बाद मैंने देखा सब के सर जमीन पे पड़े हुए थे। अभी भी जाके फलां जगह पे जाके कोई देखे तो वहां पे सब के सर पड़े हुए हैं। तो नादिर बादशाह ने यहाँ पे एक जुमला कहा, उसने कहा कि जो उलमा कहते हैं मैं नहीं मानता, लेकिन अब मुझे एक चीज़ समझ आई है, वो ये कि मौला हुसैन चाहते थे कि मेरे भाई की अलहदा मज़ार हो, अलहदा रोज़ा हो, लोग उसके पास आएं, अपनी मुरादें पाएं और अब्बास उनके लिए एक हाजत रवाओ बन के दुनिया में अब्बास का नाम हो। यकीन करें हम जा रहे थे अरबाइन पे, चेहलम पे, रास्ते में एक माजूर को देखा, नोहा पढ़ते हुए मौला अब्बास से तवस्सल करते हुए जा रहे थे। एकदम वो माजूर जो बचपन से माजूर था खड़ा हो गया और चलने लगा, सलावत की आवाज़ बुलंद होने लगी, सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। इसी तरह अब्बास आज भी मुश्किल कुशा हैं और लोगों की मुश्किलात पूरी करते हैं। वक्त नहीं है, एक आखिर में मौला अब्बास के हवाले से अभी मेरे बिरादर बयान कर रहे थे कि अब्बास कैसा शुजा है, शुजात बाबा का वारिस है अब्बास। कैसे जंग की सफ़ीन में मैंने भाई के जुमलों की वजाहत के लिए तारीख़ से थोड़ा सा आपको बयान करना चाहता हूँ। इस अब्बास के बारे में बीबी ने अब्बास के बाद एक जुमला कहा था, अब्बास जो तेरे नाम की दाशत से लोग नहीं सोते थे, तेरे दुश्मन नहीं सोते थे। बीबी ने अब्बास की लाश से जब विदा किया था तो ये जुमला कहा था, अब्बास तो हमारा कितना बड़ा सहारा था, जो तेरे नाम और तेरे रोब की वजह से लोग रात को नहीं सोते थे। अली की बेटी कहती है अब वो सुकून से सोएंगे और अली की बेटी अब कभी सुकून से न सो सकेगी। अब्बास उस हस्ती का नाम है। और याद रखें सफ़ीन के मैदान में जब अब्बास को इजाज़त मिलती है, तो आज भी मैं वो वाक़या पढ़ रहा था, बचपन है, चेहरे पे नुकाब है, उस रिवायत में ये लिखा है कि जैसे अब्बास सेंटर मैदान में आते हैं
تو اس کتاب میں لکھا ہے کہ پورا میدان عباس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، دسترس میں ہوتا ہے، اور عباس سنٹر میدان میں آ کے اپنے رہبار کو چھوڑ دیتے ہیں اور ایسے انداز میں لڑنے لگتے ہیں، ایسی انداز میں جنگ کرنے لگتے ہیں کہ دشمن خوف سے بھاگنے لگتا ہے۔ آخرکار امیر شام اپنی سالاروں سے مشورہ کرتا ہے کہ کوئی ہے جو اس ناشناختے شدہ نوجوان کے سامنے جا کے لڑ سکے، کیونکہ نہیں جانتے تھے یہ نوجوان جس کے چہرے پہ نقاب ہے، کبھی اس کو لڑتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، کون ہے؟ کچھ کہتے تھے شاید علی نقاب چہرے پہ ڈال کے آ گئے ہیں، لیکن کچھ نے کہا نہیں، یہ ابھی بچہ لگتا ہے، یہ بچہ ہے۔ تو وہاں پہ ابو شاسا نام لکھا گیا ہے۔ امیر شام نے اس سے کہا کہ تو جا اس کے مقابلے میں۔ کہا اے امیر شام تمہیں شرم نہیں آتی؟ مجھے لوگ 10,000 سپاہیوں کے برابر سمجھتے ہیں اور ایک بچے کے سامنے بھیج رہا ہے جسے لوگ پہچانتے بھی نہیں ہیں۔ میرے 7 بیٹے ہیں، ان میں سے کسی کو بھیج دے۔ کہتے ہیں اس نے ایک بیٹے کو بھیجا، عباس نے ادنیٰ سے اشارے سے واصل جہنم کیا۔ غصے میں اس نے دوسرے بیٹے کو بھیجا، وقت نہیں ہے تفصیل سے بیان کروں، 7 بیٹے جب عباس نے فنار کیے، اب غصے میں منہ سے جھاگ نکالتا ہوا مولا عباس کے قریب آیا اور آ کے مولا عباس پہ وار کرنے لگا۔ علی کا بیٹا تھا، پہچان نہیں سکا، ہے تو بچہ لیکن شجاعت علی کا وارث ہے۔ ایسے میں مولا عباس نے اسے واصل جہنم کیا۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ اتنے بڑے سالار کو فنار کرنے کے بعد مالک اشتر مولا علی سے درخواست کرتے ہیں، مولا مجھے اجازت دیں میں عباس کو واپس بلاتا ہوں، کسی بد نظر کی نظر نہ لگ جائے تیرے بیٹے کو، اتنا خوبصورت لڑ رہا ہے، پورا میدان عباس کی دہشت سے کانپ رہا ہے، میں عباس کو واپس بلاتا ہوں۔ ایک روایت میں ہے مولا علی نے جب دیکھا عباس کو، اس پہلوان ابو شاسا کو مرنے کے بعد مولا نے خود آواز دی، عباس بیٹا اب واپس آ جا۔ کہتے ہیں بابا کی آواز سنی، واپس آئے۔ اب جب بابا کے سامنے کھڑے ہوئے نا تو ایک جملہ کہو، بابا تیری عظمت کی قسم، ایک جملہ کہو، تیری عظمت کی قسم، آج اگر آپ مجھے واپس نہ بلاتے یا میرا چچا مالک اشتر مجھے واپس نہ بلاتا تو شام سے پہلے شام کے دارالخلافہ پہ بابا تیرا پرچم نہ لہرا دیتا تو مجھے عباس نہیں کہتے۔ ایک صلوات بھیجیں عظمت عباس پہ، اللہ